Very good evening and very warm welcome. हवा के जोश पर सरहदों की कैद से आज़ाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम फादर नोबल सैमुअल बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर है। आपका दिलपसंद प्रोग्राम बाइबल स्टडी खुदावंद का जिंदा मुअत्बर लापता ला तब्दील पाक कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी रात के लिए रोशनी है, इसके लिए हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, इट्स माय अपॉलजी फॉर yesterday because I was a little bit committed somewhere else. It was a very important meeting and I wasn't able to come to the studio और हमने इस बाइबल स्टडी को मिस किया, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इसको कॉम्पनसेट कर दूं। आज का जो मजमून है इसी मैं कोशिश करूंगा कि हम इससे बरकत पाएं और कल की जो गैर हाजिरी है मैं कोशिश करूंगा कि उसको कवर अप करूं। जब मुझे कल फ़ोन आना शुरू हुए 8 बजे के बाद, मैं सोचा कभी कभी अच्छा होता है कि जस्ट टू चेक बैक कि हाँ जी कैसा फील कर रहे हैं आप। और कल मैं देख रहा था कि जैसे मैसेजेस आए और लोगों ने पूछा जी बाइबल स्टडी आज क्यों नहीं है, तो मुझे इस बात के लिए थोड़ा सा मलाल भी हुआ कि मुझे टाइम को थोड़ा सा अरेंज करना चाहिए था इस तरीके से, लेकिन कुछ मैंने बताया कि मिनिस्ट्री जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनकी वजह से बहुत का मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मेरी जो प्रायोरिटी है नेचुरली वो मेरा चर्च है और चर्च के साथ ये जो मिनिस्ट्री है रिलेटेड उसके लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। तो हम एक्सट्रीमली सॉरी कि कल आपको डिसअपॉइंट होना पड़ा जब आप आए चैनल पे तो आप देख नहीं पाए। तो आइए हम आज के इस बाइबल स्टडी के प्रोग्राम को शुरू करते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल देखने वालों को मैं ये बताना चाहता हूँ, वो जो क्या दोस्त पहली दफ़ा इस चैनल को देख रहे हैं कि ये चैनल जो है ये ऑनलाइन भी है और फ्री ऐप है एप्पल पे और एंड्रॉयड पे। इसके अलावा आप इसको ड्रॉपबॉक्स बॉक्स पे देख सकते हैं, जादू बॉक्स पे, एप्पल जो टीवी है उस पर, अमेजोन फायर स्टिक और लाइव ऑन फेसबुक एंड ऑन अदर सोशल मीडिया लाइक यूट्यूब। इट्स अवेलेबल 24/7। हमने एक सिलसिला शुरू किया लॉकडाउन के दौरान, चर्च विदाउट वॉल, ग्लोबल इंटरनेट चर्च का, एंड डे बाय डे पीपल आर जॉइनिंग दिस ग्लोबल इंटरनेट चर्च. So you are also welcome to join this church. You don't have to pay anything. It's online, on air, and God willing will be on ground as well. तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत माध्यम के लिए और इस सारे इंतज़ाम के लिए। तो यू कैन बी अ पार्ट ऑफ दिस चर्च विदाउट वॉल। हमारी जो संडे की सर्विसेज उनके हवाले से बताना चाहता हूँ कि ड्यू टू दैट लॉकडाउन वी आर नॉट एबल टू conduct the service every Sunday in the church with the congregation, but we are available online. Bible TV is serving the community through this Zoom and social media. So we are worshiping every Sunday 10:30 in English and 2 o'clock in Urdu and Hindi. Also there is a service every Saturday at 2 o'clock because there is our sister church in Luton, यूनाइटेड क्रिश्चियन फेलोशिप ल्यूटन। तो उनके साथ मिलकर हम 2 बजे एवरी सैटरडे जो है इबादत करते हैं, तो आप उसको भी आप अटेंड कर सकते हैं। सो दीज आर द वेज यू कैन अटेंड द सर्विसेज ऑन संडे। आज जो मजमून मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, सेल्फ कंट्रोल, बहुत ही खूबसूरत ये सब्जेक्ट है। हम देखते हैं कि हम अपनी जो फिजिकल जो स्ट्रेंथ है उसके लिए हम बहुत कोशिश होते हैं और हम जब यंग होते हैं तो एक्सरसाइज करते हैं, जॉगिंग, इसके अलावा जिम जाना। सो वी आर वेरी कॉन्शियस अबाउट अवर फिजिकल जो वेल बीइंग है, विच इज़ वेरी गुड, बट वेरी रेयरली वी आर थिंकिंग अबाउट अवर स्पिरिचुअल जो ग्रोथ है उसके हवाले से हम बहुत कम जो है इस बारे में जानते और सीखते हैं। सेल्फ कंट्रोल क्या है इसके बारे में आज हम सीखेंगे। खुद पर जब्त करना, खुद जब्ती आप उसको कह सकते हैं, सेल्फ डिसिप्लिन आप कह सकते हैं, नज़्म ज़ब्त अपने आप को उसके मुताबिक ढालना,
تو ये सब्जेक्ट है आज का हमारा, इस पर हम बात करेंगे और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से मैं चंद आयात जो है वो तलावत करना चाहूँगा। 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27। पहला करंथियों का 9 बाब 24 से 27 आयात तक खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को सुनिए। क्या तुम नहीं जानते कि दौड़ में दौड़ने वाले दौड़ते तो सभी हैं, मगर इनाम एक ही ले जाता है। तुम भी ऐसे ही दौड़ो ताकि जीतो। और पहलवान सब तरह का परहेज करता है। वो लोग तो मुरझाने वाला सेहरा पाने के लिए ये करते हैं, मगर हम उस सेहरे के लिए करते हैं जो नहीं मुरझाता। बस मैं भी इसी तरह दौड़ता हूँ, यानी बेठिकाना नहीं। मैं इसी तरह मुक्कों से लड़ता हूँ, यानी उसकी माननी जो हवा को मारता है, बल्कि मैं अपने बदन को मारता कूटता उसे काबू में रखता हूँ। ऐसा न हो कि औरों में मुनादी करके आप नामकबूल ठहरो। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदाम की बरकत हो। आमीन। आइए हम अपने सिर को खुदाम के हुजूर में झुकाएं और दुआ मांगें। मेहरबान कुदूस पाक खुदाम, दिल की गहराई से तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमसे हम कलाम होता है। खुदाम तेरे मुंह की बातों के लिए तेरा शुक्र करते हैं और सारे इंतज़ाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा और हमें ये तौफीक बख्शी कि हम तेरे कलाम को मिलजुल कर सीख सकें। अजलाल से भरे हुए खुदाम, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तू हमें अकल, दानिश और हिकमत बख्शता है। कुदूस बरकत पाक खुदाम, हम तेरे रूह अक़दस के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और आज के पाक कलाम के लिए तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ जगहों में बैठे हुए इस बाइबल स्टडी का हिस्सा हैं। खुदा उन सबको बड़ी बरकत देना और हमारे ध्यानों को, ख्यालों को अपनी तरफ माइल कर इस पूरे माहौल को अपने कब्जा में ले। यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में, आमीन। दो कोटेशन मैं शुरू में आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। दोनों ही बड़े ही जबरदस्त किस्म के फिलोसफर, वाइज पीपल। प्लेटो कहता है कि द फर्स्ट एंड द बेस्ट विक्ट्री इज टू कॉन्कर सेल्फ। और बेंजामिन फ्रैंकलिन वो ये फरमाते हैं, he that cannot obey cannot command। पहली बात जो प्लेटो जो कहता है, इंसान के लिए अपने आप को फतह करना जो है ये उसकी सबसे बड़ी फतेह है। और बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ये कहा कि जो ताबे फरमानी नहीं कर सकता वो दूसरों से भी ताबे फरमानी नहीं करवा सकता। ऑफ कोर्स मैं समझता हूं कि सेल्फ डिसिप्लिन, सेल्फ कंट्रोल ये बहुत ही अहम मज़मून है। हम मुख्तलिफ बातों के बारे में, पर्सनल डेवलपमेंट के बारे में सोचते रहते हैं और ये जो कुछ जब्ती है, अपने आप पे जब्त करना है, नज्म जब्त जो है, सेल्फ डिसिप्लिन जो है, ये बहुत ही जरूरी बात है। अगर हम अपने आप को ठीक कर लें तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम दूसरों को डिसिप्लिन करने के चक्कर में लगे रहते हैं, दूसरों को करेक्ट करने के चक्कर में लगे रहते हैं, लेकिन हम अपने आप को करेक्ट नहीं कर पाते। अगर हम अपने आप को डिसिप्लिन कर लें हर लिहाज से, उसमें डिसिप्लिन में बहुत सारी चीजें पाई जाती हैं जिनके बारे में अभी हम सीखेंगे, तो फिर बहुत सारी चीजें इन ऑर्डर हो जाएंगी, बेहतर हो जाएंगी। इसलिए दूसरों को करेक्ट करते करते अपना वक्त जाया ना कीजिए। ट्राई टू डिसिप्लिन योरसेल्फ। सबसे पहली जरूरी बात यह है। इसलिए आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि सेल्फ डिसिप्लिन क्या है।
self discipline, self control, victory over the desires of the flesh. ہماری جو جسمانی خواہشات ہیں, جو ڈیزائرز ہیں, ان پر قابو پانا, اسی کا نام سیلف کنٹرول ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اس بات پر بھی غور کریں گے کہ ڈیزائر کیا ہے, خواہش کیا ہے. لیکن آج ہم چونکہ اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ یہ جو روح کا پھل ہے, خدا کا بندہ پالوس رسول ملتیوس کے 5 باب کی 22 سے 23 آیت میں جو جیولز ہیں کرسچنز کے, جو پھل ہیں کسی مسیحی کی زندگی میں, ان کو ہم روح کے پھل کہتے ہیں. But the fruit of the Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. کوئی شریعت ان چیزوں کی مخالفت نہیں کرتی. اور یہ روح کے پھل ہیں: محبت, خوشی, صلح, صبر, اطمینان, مہربانی, نیکی, بھلائی, ایمان. اور کوئی بھی شریعت ان کی مخالفت نہیں کرتی. پہلی بات جو سیلف کنٹرول کے, اس سے پہلے کہ میں اس کی ایٹمالوجی پہ جاؤں اور اس کے بارے میں بات کروں, یہ بات ہمیں گوشت اپنے کرنی ہے, اپنے ذہن میں اس کو بٹھانا ہے کہ ہم اپنی قوت سے, اپنی طاقت سے ہم اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے, نظم و ضبط نہیں کر سکتے, ڈسپلن نہیں کر سکتے. We have to rely upon the Spirit because this is the fruit of the Spirit. یہ روح کا پھل ہے, and nobody is worthy to produce that fruit himself. That's the fruit of the Holy Spirit. اس لیے the people, those who are in this world, they are trying to produce all these fruits through their rituals, through their own efforts. They are not successful. Self-control, master of self. اس کے لیے یونانی کا لفظ جو ہے انکراتیا, اسٹرانگ, مضبوط, ماسٹر سے اپنے آپ کا, اپنے آپ پہ قابو رکھنا. اور پالوس اس کے بارے میں بڑی خوبصورت ابھی ہم نے پکچر دیکھی کہ ایتھلیٹ کی جو مثال دیتا ہے کہ جیسے ایک ایتھلیٹ ہے, جیسے ایک بھاگنے والا ہے, جب وہ بھاگتا ہے تو کس طریقے سے اپنے آپ کو وہ جو ہے ڈسپلن کرتا ہے, اور جب وہ بھاگتا ہے تو پھر اس کو اس کے سامنے ایک فوکس ہوتا ہے, ڈیسٹینیشن ہوتی ہے. اور بھاگنے والے کو پرسسٹنٹ ہونا چاہیے, اس کے سامنے ایک ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ میں نے کس چیز کو چھونا ہے. ویئر از مائی ڈیسٹینیشن, ویئر از دا فنیشنگ لائن, اس لائن تک اس کو پہنچنا ہوتا ہے. اس میں ہم ایتھلیٹ کی جب اس سارے اس السٹریشن کو دیکھتے ہیں, ایتھلیٹ جو ہے, جو بھاگنے والا ہے, جو رنر ہے, اس کو ادھر ادھر نہیں دیکھنا ہے. اگر وہ دیکھے گا کہ ادھر کون آ رہا ہے, پیچھے کون جا رہا ہے, he have to be very very persistent and very disciplined. اور پالوس رسول نے بڑی اچھی یہ جو مثال دی ہے, ہم اس کو اپنے ذہن میں رکھیں. سیلف کنٹرول از اے مارک آف وائس. یہ ایک عقل مند انسان کی ایک خوبی ہے. اور ضرور آپ میرے ساتھ پروورب اس کی ورس 29 اور چیپٹر 29 ورس 11 دیکھیے میرے ساتھ. میں یہ مثال میں سے یہ چند آیات جو ہیں وہ آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا. احمق اپنا قہر اگل دیتا ہے
लेकिन दाना उसको रोकता और पी जाता है जी। अहमक, बेवकूफ, उसका गुस्सा होता है, उसको उगल देता है, लेकिन दाना उसे रोकता और पी जाता है। शख्स ने बड़ी खूबसूरत ये बात कही कि यू नीड टू बी कॉन्शियस व्हेन यू नीड टू बी एंग्री एट द राइट टाइम। गुस्सा आना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसको कंट्रोल करना बहादुर शख्स वो होता है जो अपने गुस्से पर काबू पा लेता है। गुस्सा आना कोई दैट्स अ पार्ट फॉर इमोशन। तो कहर में आना, गुस्से में आना, वो शख्स जिसको कंट्रोल कर लेता है वो अक्लमंद है। मिसाल उसका पहला बाब, उसकी पहली 5 आयात जो हैं वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। प्रोवर्ब्स चैप्टर 1 वर्स 1 to 5। इसराइल के बादशाह सुलेमान बिन दाऊद की इमसाल, हिकमत और तरबियत हासिल करने और फहम की बातों का इम्तियाज करने के लिए, अक्लमंदी और सदाकत और अदल और रास्ते में तरबियत हासिल करने के लिए, सादा दिलों को होशियारी, जवान को इल्म और तमीज बख्शने के लिए, ताकि दाना आदमी सुनकर इल्म में तरक्की करे और फहीम आदमी दुरुस्त मशावरत तक पहुंचे। खुदा के इस पाक कलाम का जो मकसद है ये दाना शख्स के लिए है। दैट्स द एट्रीब्यूट्स एंड द क्वालिटी ऑफ द वाइज पर्सन। ये खुदा की तरफ से एक बख्शिश है। सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ डिसिप्लिन। सेल्फ कंट्रोल अफेक्ट्स द होल पर्सन। वो आपकी पूरी जो शख्सियत है उस पर असरअंदाज होते हैं। फिजिकली, मेंटली, आप ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर जब अपने आप को कंट्रोल करते हैं तो ये आप पर ये जो ज्यूल है, ये जो खूबी है, ये असरअंदाज होती है। याकूब के खत में हम जुबान के बारे में पढ़ते हैं। कंट्रोल योर टंग। जुबान जो है ये जहर कातिल है, जंगल की आग की मानंद है। इसलिए अपनी जुबान पर कंट्रोल, अपने जहन पर कंट्रोल, अपने बॉडी पर कंट्रोल बहुत जरूरी है। वो लोग जो कि मार्शल आर्ट करते हैं उनको ये तीनों चीजें जो हैं उनके बारे में उनको डिसिप्लिन किया जाता है। और आर्मी के अंदर ये चीज डिसिप्लिन में ये चीज सिखाई जाती है कि आप जिस्मानी तौर पर कितने फिट हैं, कितनी आपके अंदर ताकत है कंपैरेटिवली टू अदर पीपल, हाउ इंटेलिजेंट यू आर, कितने आप इंटेलिजेंट हैं, हाउ पावरफुली आर यू, कितनी आपके अंदर आपका इख्तियार है। लेकिन आपको उन तमाम चीजों को कंट्रोल में रखना होता है, डिसिप्लिन करना होता है। और ये बड़ी जरूरी बात है। फिजिकली, मेंटली, इमोशनली अपने आप को डिसिप्लिन करना, उस पर कंट्रोल होना, ये बहुत ही अहम बात है किसी भी शख्स के लिए। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली क्रिश्चियन बट फॉर ऑल द पीपल इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जाम्पल ऑफ सेल्फ कंट्रोल इन द बाइबल। बाइबल मुकद्दस में पैदाइश उसका 39 बाब 7 से 12 आयत को आप देखें, फिजिकल एंड इमोशनल सेल्फ कंट्रोल की एक बड़ी खूबसूरत मिसाल हमें मिलती है यूसुफ की, कि जब उसके आका, उसके मालिक की बीवी ने उसको ट्रैप करने की कोशिश की, फिजिकल एंड इमोशनल असॉल्ट की वहां पर हम एक पिक्चर देखते हैं। यूसुफ ने अपने जज्बात पर कंट्रोल किया। He was a young lad, very beautiful, handsome, लेकिन उसने अपने जज्बात पर कंट्रोल किया और उसने उस औरत के साथ खामोशी नहीं की। अजीजों, ये एक बहुत ही अहम बात है कि सब कुछ होते हुए भी आप खूबसूरत है, रुपया पैसा है, आपके पास अपॉर्चुनिटी है, अपॉर्चुनिटी, उसके पास एक मौका था, लेकिन
وہ گناہ کرنے سے باز رہا. میں ساتھ دیکھیے خدا کا پاک کلام پیدائش اس کا 39 باب 7 آیت سے. ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ اس کے آقا کی بیوی کی آنکھ یوسف پر لگی اور اس نے اس سے کہا کہ میرے ساتھ بستر ہو. لیکن اس نے انکار کیا اور اپنے آقا کی بیوی سے کہا کہ دیکھ میرے آقا کو خبر بھی نہیں کہ اس گھر میں میرے پاس کیا کیا ہے اور اس نے اپنے سب کچھ میرے ہاتھ میں چھوڑ دیا ہے. اس گھر مجھ سے بڑا کوئی نہیں اور اس نے تیرے سوا کوئی چیز مجھ سے باز نہیں رکھی کیونکہ تو اس کی بیوی ہے. سو بھلا میں کیوں ایسی بڑی بدی کروں اور خدا کا گناہ گار بنوں. اور وہ ہر چند روز یوسف کے ساتھ ہوتی رہی پر اس نے اس کی بات نہ مانی کہ اس سے ہم بستر ہونے کے لیے اس کے ساتھ لیتے. اور ایک دن یوں ہوا کہ وہ اپنا کام کرنے کے لیے گھر میں گیا اور گھر کے آدمی میں سے کوئی بھی اندر نہ تھا. اب اس وقت اس کا پیرہن پکڑ کر کہا کہ میرے ساتھ ہم بستر ہو. وہ اپنا پیرہن اس کے ہاتھ میں چھوڑ کر بھاگا اور باہر نکل گیا. زبور میں اس بڑی خوبصورت یہ بات کہتا ہے نسو وہ پہنچتے ہو برائی. وہاں سے بھاگنے کی ضرورت ہے. مارٹن لوتھر جا رہا تھا ساحل سمندر پر اور اس کی گرل فرینڈ نے اس کو دیکھا, اس کی جانب بڑھی اور مارٹن لوتھر جو ہے وہ بھاگنا شروع ہو گئے اور اس نے پیچھے سے آواز دی مارٹن مارٹن اٹس می. اس نے کہا بٹ آئی ایم ناٹ دیٹ مارٹن. میں وہ نہیں ہوں جو پہلے تھا. ٹرائی ٹو اسکیپ فرام آل دیز تھنگس. خدا کے پاک کلام کو دیکھیے, آگے بڑھتے ہیں. تو یوسف کو خداوند نے اس کے سیلف ڈسپلن کی وجہ سے, سیلف کنٹرول کی وجہ سے خداوند نے اس کو برکت دی. پہلا سیموئیل اس کا 24 باب اس کی 17 آیت کو دیکھتے ہیں. اور اس نے داؤد سے کہا تو مجھ سے زیادہ صادق ہے اس لیے کہ تو نے میرے ساتھ بھلائی کی ہے حالانکہ میں نے تیرے ساتھ برائی کی. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو قتل کرنے کی کوشش کی ساؤل نے, لیکن اس نے اس کے ساتھ برا نہیں کیا. That is another picture of self-control. He got authority and the power, but David, he was the person who got the self-control. اس کا ایک اور پہلو بھی جو میں دیکھنا بتانا چاہتا ہوں. سیلف کنٹرول آپ کہیں گے ہاں جی وہ تو ٹھیک ہے لیکن داؤد نے گناہ بھی تو کیا. Of course, he was not a perfect man. اس نے بیتشبا کے ساتھ زناکاری کی اور یہ اس کی کمزوری تھی. اس نے اپنے آپ پر ضبط نہیں کیا, اس کے شوہر کو مروا دیا اور اس عورت کے ساتھ اس نے بد پھیلی کی. اس کو سزا بھی ملی. اس نے جب قتل خدا نے کہا کہ اب تو میرا گھر نہیں بنائے گا کیونکہ تیرے ہاتھ خون لیتا ہے. تیرا بیٹا سلیمان بنائے گا لیکن تو نہیں بنا سکتا. It is a warning. اگر ہم اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کرتے تو there is a punishment. آگے بڑھتے ہیں جی. خدا یسوع مسیح کے جو کہ میرے لیے سب سے بڑی لیونگ ایگزامپل ہے, رول ماڈل ہے. یسایہ 53 باب کو دیکھیں. کہتے ہیں کہ وہ ستایا گیا تو بھی اس نے منہ نہ کھولا. منہ کھولنے کا مطلب یہ اس کو برا بھلا نہیں کہا. دوسروں کے لیے برکت چاہیے. جب لوگ ہمیں ستاتے ہیں, جب لوگ ہمارے بارے میں ناحق باتیں کہتے ہیں, ٹرائی ٹو کنٹرول یور ٹنگ. ان کو اس طرح جواب نہ دیں. اپنی زبان پر بھی میں نے بتایا. میں جلدی سے ان آیات کو میں نے کہا تھا کہ آج میں تھوڑا سا کمپنسیٹ کروں گا. کل کی جو بائبل اسٹڈی مس ہوئی ہے تو میں ان آیات کو جلدی سے آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا. اور کیونکہ اس کا بڑا اس بات سے گہرا تعلق ہے زبان کا, اور میں چاہتا ہوں کہ ہم اس کو ضرور دیکھیں خدا کے پاک کلام کو. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں خدا کے اس خوبصورت پاک کلام کے لیے جس میں اتنی خوبصورت باتیں جو ہے ہمارے لیے پائی جاتی ہیں. یعقوب کے خط میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں. لکھا ہے کہ کامل شخص وہ باتوں میں خطا نہ کرے, وہ سارے بدن کو بھی قابو میں رکھ سکتا ہے. یعقوب اس کا 3 باب میں پڑھ رہا ہوں آپ کے لیے, کہ 3 ایسے پڑھوں گا. جب اپنے قابو میں کرنے کے لیے گھوڑوں کے منہ میں لگام دے دیتے ہیں تو ان کے سارے بدن کو بھی گھما سکتے ہیں.
دیکھو جہاز بھی اگرچہ بڑے بڑے ہوتے ہیں اور تیز ہواؤں سے چلائے جاتے ہیں تو بھی ایک نہایت چھوٹی سی پتوار کے ذریعے سے ماں جی کی مرضی کے موقع گھمائے جاتے ہیں. اسی طرح زبان بھی ایک چھوٹا سا عضو ہے اور بڑی شیخی مارتی ہے. دیکھو تھوڑی سی آگ سے کتنے بڑے جنگل میں آگ لگ جاتی ہے. زبان بھی ایک آگ ہے. زبان والے اعضاء میں شرارت کا ایک عالم ہے. سارے جسم کو داغ لگاتی ہے اور دائرہ دنیا کو آگ لگا دیتی ہے اور جہنم کی آگ سے جلتی رہتی ہے. پورا اس میں زبان کے بارے میں جو ہے ضرور آپ اس کو پڑھیے گا اور میں ضرور اس کے بارے میں کبھی آپ سے بات کروں گا, سکھاؤں گا ضرور آپ کو. تیری پرابلم کیا ہے؟ آپ کہیں گے بھائی صاحب ٹھیک ہے سیلف کنٹرول جو ہے اچھی بات ہے, لیکن اگر کوئی ضبط نہیں کرتا تو اس کے لیے کیا ایگزامپل ہے, کیا ہوتا ہے؟ ٹیریبل. ابراہیم اور سارا کی مثال. اس کی اولاد نہیں تھی ابراہیم کی, اس وقت اس کا نام ابراہیم تھا, ابراہیم نہیں تھا, وہ ساری تھی. تو اس نے جلد بازی کی. سارا نے کہا تو میری لونڈی ہاجرہ کو لے لے اور اس سے اولاد پیدا کر لے. وائی یو آر اپسیٹ؟ شی گیو ہم وے بیک, وے آؤٹ. ٹھیک ہے یہ لو میری لونڈی لے لے. اور ابراہیم نے اس سے اولاد لی. اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ اسماعیل پیدا ہوا. اور اس میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑی اس کی غلطی تھی اور اس نے اس وقت کنٹرول نہیں کیا اس بات پر, اپنی ڈیزائر پر, اپنی جو خواہش تھی اولاد کی. خدا نے اس طرح وعدہ کیا تھا. جلد بازی جو ہے یہ بہت ہی غلط بات ہے. ابھی میں نے آپ کے ساتھ اس بات کو کہ جب آپ ٹریک پہ ہوتے ہیں, جب آپ خدا کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں, جب آپ دوڑ رہے ہوتے ہیں, ہمیں جو اپنے جو ٹریک ہے اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. تبھی آپ سکسیسفل ہو سکتے ہیں. اور اپنی ریس دوڑیں, دوسروں کو مت دیکھیں وہ کتنا فاسٹ جا رہا ہے. ٹرائی ٹو فوکس اپون یور ریس. پرابلم یہ ہے ڈیزائر کی, خواہش کی, اور اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے بعض کا ہم انفیئر مینز جو ہے ان کو استعمال کرتے ہیں. دوسروں کی جو باتیں ان کو سن لیتے ہیں اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کی جلد بازی کا نقصان جو ہے آج پوری دنیا جو ہے وہ اٹھا رہی ہے. گریٹ کانفلکٹ. اور سارا نے جب اس کو مشورہ دیا, اس کو چاہیے تھا کہ اس پہ کنٹرول کرتا اپنے ڈیزائر پہ. اور یہی بات ہم باغ عدن میں بھی دیکھتے ہیں کہ سانپ نے بہکایا عورت کو اور عورت نے وہ پھل لا کر اپنے شوق کو دیا. خدا نہیں چاہتا کہ ہماری آنکھیں کھل جائیں, تو بھی کھا. اگر وہ اپنی ڈیزائر پر قابو پا لیتا, اپنی آنکھوں کی خواہش پر قابو پا لیتا, اپنے دل پر قابو کر لیتا, تو شاید دنیا کی تصویر کچھ مختلف ہوتی. سیلف کنٹرول. ہم عیساؤ کے بارے میں کل ہم نے سیکھا, یعقوب کے بارے میں, کہ اس نے اپنی زبان پر قابو نہیں کیا, اپنی آنکھوں پر قابو نہیں کیا, اپنے دماغ پر قابو نہیں رکھا. اس نے خواہش کی کہ میں یہ دال کھا لوں, اور اس نے دال کھا کر تو اپنی برکت جو ہے وہ دے دی. This is the problem. There's nothing wrong with that desire. That's a part of our emotion. But the matter is how to control your desire. اپنی خواہش کو کیسے آپ پورا اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. کسی نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے شاید کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. انلمیٹڈ ڈیزائرز ہیں, لیکن ان کو کنٹرول کرنا یہ سب سے اہم بات ہے. ہاؤ ٹو ڈیولپ سیلف کنٹرول. کیسے ہم اس بات کو, اس جیول کو, اس ایٹریبیوٹس کو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. دیر از نو اسٹیٹک تھنگ ان دیز. جو فروٹس ہیں نا, اسٹیٹک نہیں ہے, بڑھتے ہیں. محبت کو آپ بڑھا سکتے ہیں, آپ مہربانی کو بڑھا سکتے ہیں,
नेकी को बढ़ा सकते हैं. So there is no such thing कि self control जो है कोई static thing है. You can increase that self control, unlimited, because it's God's given gift. ये खुदा की तरफ से हमें एक नेमत है दी गई है, गिफ्ट दिया गया है. And you cannot generate that. You cannot earn that. You just need to receive that and develop it. उसको आप बढ़ा सकते हैं. उसका तरीकाकार क्या है? यूहन्ना का इंजीली बयान, अंगूर का केकी दरख्त मैं हूं और तुम मेरी डालियां हो, और जो डाली मुझ में कायम रहती बहुत सा फल लाती है, और जो डाली मुझ में कायम नहीं रहती वो जल जाती है, उसको फेंक दिया जाता है. बड़ी खूबसूरत आयत है कि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते. Abide in Christ. Try to be connected with Christ. उसके साथ जुड़े रहने की जरूरत है, तब भी आपके अंदर सेल्फ कंट्रोल जो है वो डेवलप हो सकता है. Because he is the source of all these jewels and all these attributes. जो डाली मुझ में पैबस्त रहती है, जुड़ी रहती है, वही बहुत सा फल लाती है. मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते. एक जो उसको देखें, जो अंगूर की जो बेल होती है, अंगूर उगते हैं, पत्ते होते हैं, और फिर पत्ते जो हैं वो उस फल को, जब वो डालियां जल जाती हैं, फिर वो जो फल है वो पकता है. So this is the process. The process of pain and suffering. सेल्फ कंट्रोल इसी तरह इसको डेवलप करने के लिए आपको तकलीफ का सामना करना पड़ता है. गेट रेडी फॉर प्रोसेस. उस अमल में से गुजरने के लिए तैयार रहें. जैसे एक एथलीट की मिसाल दी गई है कि वो अपने आप को तैयार करता है दौड़ने के लिए, एक्सरसाइज करता है. सारे सो रहे होते हैं, वो सुबह सुबह जॉगिंग कर रहा होता है, दौड़ रहा होता है. प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट. वो उसकी मशक करता है, दौड़ता है. प्रोसेसिंग इज नथिंग इंस्टेंट. दैट्स अ पार्ट ऑफ आवर स्पिरिचुअल ग्रोथ. एंड स्पिरिचुअलिटी इज नॉट लाइक इंस्टेंट कॉफी. स्पिरिचुअलिटी इज अ ग्रोथ. ईच एंड एवरी डे यू नीड टू ग्रो इनटू क्राइस्ट. आपको उसमें बढ़ना है, तरक्की करना है. यू हैव टू वर्क एट इट. आपको उस पर काम करना है. डिसिप्लिन योरसेल्फ. अपने आप को मुनज़्ज़म करें, डिसिप्लिन करें अपने आप को. You have to know your purpose and destination. Jesus was very focused. लोग उसको बादशाह बनाना चाहते थे, उसके आगे कपड़े बिछा रहे थे, होशाना कह रहे थे, उसको रबी मानते थे, उस्ताद मानते थे, उसको बादशाह बनाना चाहते थे. And they were ready to die for that purpose. But Jesus' destination was cross. उसकी मंजिल जो थी वो सलीब थी. एथलीट जो होता है, जब वो भागता है, अगर वो थक कर रास्ते में बैठ जाए, अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता. भागता है, दौड़ता है, एक पर्पस है उसके सामने, एक मकसद है उसके सामने, डेस्टिनेशन है. If you don't have purpose in your life, if you don't have any destination in your life, सुबह उठे, खाया पिया, टीवी देखा, सो गए, that's it. फिर दूसरा दिन शुरू, चलो जी, फिर दूसरा दिन, चलो जी, गुजर गया. What is your destination? What is your purpose in your life? जब तक आपको ये मालूम नहीं होगा कि इस दुनिया में मेरा आने का मकसद क्या है, why I'm here in this world, why God brought me here, what is my purpose, where is my destination, सोचिए इस बारे में कि मेरी मंजिल कौन सी है. मेरा इस दुनिया में आने, there should be a destination in your life, and you need to discuss all these things. Small group Bible study, that's also very important. जब आप दूसरों के साथ मिलकर आप कलाम को स्टडी करते हैं, आप एक दूसरे से सीखते हैं,
एक दूसरे की तरक्की का सबब बनते हैं। इसलिए सेल्फ डिसिप्लिन में ये 5 बातें बहुत जरूरी हैं। प्रेयर, बाइबल स्टडी, स्क्रिप्चर, उसको जुबानी याद करना बाय हार्ट, ग्रुप बाइबल स्टडी, दूसरों के साथ मिलकर शेयर करना, मेडिटेशन, दैट्स सो इम्पोर्टेंट। खामोशी के साथ अपना एक कॉर्नर बनाएं। इफ देयर इज नो स्पेस इन योर होम, प्लेंटी ऑफ स्पेस अराउंड हियर। किसी पार्क में चले जाएं, किसी ऐसी जगह पे चले जाएं जहां पे कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। ट्राई टू लिसन द वॉइस ऑफ योर गॉड। खुदावंद की आवाज को सुनने की कोशिश करें। खामोशी से आंखें बंद करके फोकस करें, मेडिटेट करें। जो कुछ भी आप पढ़ते हैं उस पे ज्ञान ध्यान करना। जिगाली समझते हैं, जैसे गाय जो है, भैंस जो है, वो खाना खाती उसके बाद जिगाली करती है ना, च्वी करना, उसको च्यो करना, उसको किसी चीज को च्विंगम होता है। इसी तरह उसकी जो आप देखते हैं उसके मुंह से झाग जो निकलती है, तो जिगाली करना जो है ना, उसको वो चबाती है और फिर अपने इसको स्टमक में लेके जाती है। हम बात का जिगाली नहीं करते। कलाम पड़ा, चल हो गए, बस जल्दी जल्दी चलो, देर हो रही है, हाँ जी, बाहर गाड़ी में कोई वेट कर रहा है, चलो निकलो निकलो जल्दी करो भाई। उसको च्यो करें, चबाएं उसको। मैंने तेरे कलाम को लिया, उसको नोच किया, उसको जब आप खाते हैं जिंदगी की रोटी को अच्छी तरह चबाएं उसको, और फिर उसको अपने मैदे में जाने दें, अपने दिल में जाने दें। उसको मौका दें कि वो काम करे, जल्दबाजी ना करें। ये सेल्फ डिसिप्लिन की बड़ी अहम बात है। जब मैं बाइबल स्टडी की बात कर रहा हूं तो इसको मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा अलमिया है। हम किताब नहीं पढ़ते, हम बाइबल नहीं पढ़ते, हम अपनी पसंद की फिल्में ले आते हैं, डीवीडी खरीद लेते हैं, शराब बैठ के बच्चों के सामने पी लेते हैं, सिगरेट पी लेते हैं, और जो कुछ हम करते हैं बच्चे वही कॉपी करते हैं। लेकिन ये बड़ी जरूरी बात है कि आप बच्चों के सामने किताब पढ़ें, बाइबल पढ़ें, बच्चों को आदत पड़े। वो आपको कॉपी करेंगे कि देखेंगे कि मेरा बाप जो है, मेरा दादा जो है, मेरा भाई जो है, वो किताब पढ़ रहा है। मैं बहुत दफा लोगों से कहता हूँ, आपके पास लाइब्रेरी का कार्ड है, आपके पास आपकी लाइब्रेरी है। बहुत सारे लोग जिनको बड़ा शौक है कलाम सुनाने का, बाइबल का उसको लेकर निकल जाते हैं। मैं किसी को जज नहीं कर रहा, मैं एक जो हकीकत है वो बयान कर रहा हूं। अगर आप उनसे पूछेंगे जी डू यू हैव योर लाइब्रेरी, क्या आपके पास ये सब कुछ है, और उस जो है मुझे उसको लिखता है कि जब तू आए तो मेरी किताबें ले आना, अपने जुब्बे के बारे में, अपने किताब के बारे में। जेल में है तो कह रहा है जब तू आए तो मेरी किताबें ले आना। बुक्स आर सो इंपॉर्टेंट। किताबें बहुत अहम हैं। मैंने शायद पहले भी एक बार आपके साथ इस बात को बांटा था कि मैं जब सेमिनरी में था तो मेरे पास इतने पैसे नहीं थे। OM टीम की वहाँ पर एक बहुत अच्छी बुक शॉप थी लाहौर में, 6 सेंटर्स रोड पर। तो मुझे बाइबल मुकद्दस चाहिए थी, अभी मेरे पास यहाँ पर स्टडी भी पड़ी है। तो ये जितने भी ये स्टडी बाइबल्स हैं, दूसरी बुक्स हैं, तो वो जो स्टडी बाइबल है, जब मैं वहाँ से लाहौर से आने वाला था, गुजरा वाला, तो मेरे पास बड़े थोड़े से पैसे थे, मेरे भाई ने मुझे दिए, आज जो दुनिया में नहीं है। तो मैं जब वहाँ पर गया तो मुझे वो बाइबल पसंद आ गई और मैंने वो बाइबल जो है वो खरीद ली। और वो जो बाइबल मुकद्दस है, जब मैंने उसको खरीदा तो मेरे पास थोड़े से पैसे बचे किराए के लिए। मैंने टोयोटा हाइस वैन जो है उससे बैठा, गुजरा में आया, और वहाँ पे स्टेशन से मैं चलता हुआ खोखर की सेमिनरी आया पैदल। जितने पैसे मेरे पास थे चने आ रहे थे, मैं टांग के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे, तो मैं टांगों पे चलता हुआ, चने खाता हुआ, हाथ में बाइबल पकड़ी हुई कि मैंने ये खरीद ली है, तो मैं सेमिनरी आया। किताब पढ़ना अपनी जिंदगी का एक, जिसे कहते हैं ना, एक प्रैक्टिस बना लें, नोट्स लें, उसके मैनुअल बनाएं, लिखें, उस पर
کہ کیا آپ نے اس میں سیکھا ہے؟ میں آپ کو یہ چیزیں جو ہے اس لیے کیونکہ میں آپ کے ساتھ بائبل اسٹڈی کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کو دیکھیں. میرے ساتھ پاس یہ نوٹس ہیں، میں نے ایسے نہیں مطلب یہ I'm spending time in all these things. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ایسے نہیں I'm spending time in my studies. یہ دیکھیں یہ سب چیزیں. اور اگر آپ میری بائبل مقدس کو دیکھیں یہ 91 کی میرے پاس ہے، اب تو اس کے پیج بھی جو ہے نا وہ خاصے جو ہے وہ ہو چکے ہیں. یو کین سی دیٹ. یہ ایسے نہیں ہے. لک ایٹ دس. بائبل مقدس کو پڑھیں، ٹائم اسپینڈ کریں خداوند کے ساتھ، دعا کریں، تب خداوند آپ کو کلام دے گا. ایک بھائی صاحب آئے یہاں پہ اسٹوڈیو میں، میں نے ان کو کہا کہ جی آپ آئیں خدا کا پاک کلام پیش کریں. آدھے گھنٹے کے بعد وہ بندہ فلیٹ ہو گیا. کہنے لگا بھائی صاحب اٹس ویری ڈیفیکلٹ. میں نے کہا کیوں؟ کہتا ہے جی بڑا مشکل ہے، پتہ نہیں کیسے آپ بولتے رہتے ہیں. کلام یہ بتاتا ہے کہ جو کچھ آپ کے اندر بھرا ہے وہی نکلے گا. جو کچھ آپ بولتے ہیں وہی کاٹیں گے. اس لیے اچھی چیزوں کو بوئیں. ڈسپلن بہت ضروری ہے. میڈیٹیٹ کریں خدا کے کلام پر، اس کو لکھیں، تحریر کریں جو آپ کے لیے اور آپ کے آنے والے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو. اور میں آپ کو آج یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں خدا سے دعا کر رہا تھا کہ خدا میرے پاس پچھلے 32-33 سال کا جو مٹیریل پڑا ہوا ہے، جو میرے سرمن ہیں، میرے جو اسٹڈی ہے جو میں نے کیا، تھیسس لکھے، میں نے کہا خدا اگر میں جب اس دنیا چلا جاؤں گا تو یہ کس کام کے ہیں؟ بیکاز موسٹ آف دا مٹیریل ان اردو اینڈ ان انگلش. میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ ایک بک جو ہے اس کو کمپائل کروں اور میں سارے یہ جو آؤٹ لائنز ہیں، سرمنز ہیں، ان کو تحریر کروں. تو جب اس بارے میں سوچا تو انہیں دنوں میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے بائبل اسٹڈی میں نے دینا شروع کی. اور جب میں نے اس بات کو دیکھا کہ انسٹیڈ آف رائٹنگ دا بکس اٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ ٹو ریکارڈ آل دیز تھنگس. کیوں نہ ان کو ریکارڈ کر لیا جائے. اور جب میں نے ریکارڈنگ شروع کی تو میں بڑے شوق سے وہ اپنے تمام جو ایک پلندہ تھا، کاپیاں جو تھیں، نوٹس بک تھی، ان کو میں لے کر آیا اور میں نے ان کو لا کر تو رکھا. اور میں نے سوچا کہ اچھا یار اب ان میں سے نکالتا ہوں کون کون سے اچھے سبجیکٹ ہیں اور ان کو ریکارڈ کرواتا ہوں. آپ بلیو کریں کہ میں نے سوچا نہیں یار یہ اب اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور میں نے دوبارہ ان کو جا کے اسٹڈی میں رکھ دیا. اور اب میں کیا کر رہا ہوں کہ دوبارہ نئے سرے سے جو کچھ خداوند مجھے دیتا ہے، آپ کو فریش جو مانا ہے وہ خداوند دے رہا ہے. تو پرانی روٹی میں نہیں دے رہا، نیا من جو ہے وہ خداوند دے رہا ہے. اور خداوند ہر روز کلام کرتا ہے، ہر روز خداوند جو ہے نئی چیز آپ کے لیے دیتا ہے. ہم خداوند کا شکر ادا. اس نے کہا کہ بنی اسرائیل کو کہ ان روٹیوں اس من کو رکھ نہ دینا. اور بنی اسرائیل کہ چلو یار اس کو سنبھال دیتے ہیں، کل کے لیے پتہ نہیں ملے کہ نہ ملے. تو وہ خراب ہو جاتا تھا. اور خداوند ان کو روزانہ نئی روٹی دیتا تھا. تو آج بھی خداوند مجھے اور آپ کو نئی روٹی دیتا ہے، تازہ روٹی دیتا ہے. خداوند کا شکر ہو اس کے کلام کے لیے. لیکن اس کے لیے ضروری بات ہے نظم و ضبط. میں نے کلیہ آپ کو بتایا تھا if you want to grow spiritually 3 things you need to remember. ان کو لکھ لیا کریں، اپنے ذہن کی تختی پر لکھ لیں. ضبط، ربط اور خبط. ہاں جی، ضبط، ربط اور خبط. ضبط کا مطلب یہ ہے جو بھی میں نے بتایا، سیلف ڈسپلن، اپنے پہ قابو رکھنا. اور ربط جو ہے کنٹینیوسلی ایوری ڈے ریڈ یور بائبل، پرے ایوری ڈے. ہر روز بائبل پڑھیں، دعا کریں. اور تیسری جو بات ہے وہ ہے خبط. لوگ آپ کو پاگل کہتے ہیں جی آپ پادری صاحب آ رہے پڑھ دے رہے، پادری صاحب آ رہے یہی کرتے رہتے ہیں. بھائی آ رہے بائبل لے کے بیٹھے ہوتے ہیں. کہنے دے لوگوں کو بھن تو بڑی جناب یہ تو ہونا کل بائبل نہیں چڑھتی. کہنے دے لوگوں کو ضبط، ربط اور خبط.
بائبل بتاتی ہے کہ روحانی آدمی جو ہے پاگل ہوتا ہے، جنونی ہوتا ہے۔ لوگ اس کو جنونی کہتے رہے، پاگل کہتے رہے، ہے نا، کھپتی کہیں، لیکن جب آپ کلام کریں گے، جب آپ بات کریں گے تو لوگ کہیں گے واٹس اے ونڈرفل میسج، کیا خوبصورت پیغام تھا، کیونکہ آپ کے اندر وہ پائل اپ ہوتی جائیں گی، چیزیں جمع ہوتی جائیں گی، اور اچھے خزانے سے اچھی چیزیں نکلتی ہیں۔ خدا آپ کو برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا مانگیں۔ آسمانی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمیں اچھی چیزیں دینا جانتا ہے۔ اے پیارے خداوند، ہم اچھے کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے منہ کی باتوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنے پہ ضبط کر سکیں۔ خداوند اس سارے انتظام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے منہ کی باتوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند تیرے لوگوں کے لیے تیری شکرگزاری کرتے ہیں۔ اس وقت ہے خدا، میں تمام لوگوں کو جو کہ آج اس بائبل اسٹڈی ہمارے ساتھ شامل ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا تو سب کے ساتھ ہو، سب کو اپنی پناہ میں لیے ہے، جتنے بھی لوگ دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں، خدا تو ان کے ساتھ ہو، سب کو بڑی برکت دے۔ خدا تو ہماری خطاؤں کو، غلطیوں کو، کمزوریوں کو، تقصیروں کو معاف فرما، اور ہر روز ہمیں نئے طور سے اپنے ساتھ چلنے کا فضل دے۔ ہم اس تازہ من کے لیے، اس روٹی کے لیے جو زندگی بخشتی ہے، اور تو وہ زندگی کی روٹی ہے، تو زندہ کلام ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اے پیارے خدا، میں دعا کرتا ہوں کہ تو روزانہ یہ روٹی ہمیں دیا کر، تاکہ خداوند ہم کھائیں، سیر ہوں اور زندگی پائیں، کیونکہ جو یہ روٹی کھائے گا وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا۔ خداوند تیرے ان دعووں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو زندگی کی روٹی ہے۔ پیارے خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ پیارے خداوند تو ہم سے ہم کلام ہوا۔ خداوند آئندہ کے لیے تو ہمارے ساتھ ہونا، یسوع کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ کا جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک و رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی ہے، آمین۔ جی میرا بھائیو، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ آئندہ بھی آپ بائبل ٹی وی کو دیکھتے رہیں، اور جب آپ یوٹیوب پر جاتے ہیں تو مہربانی کر کے آپ ضرور اس کو سبسکرائب کریں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے دوستوں اور عزیزوں کو بتائیں کہ وہ بھی اس بائبل ٹی وی کو دیکھیں۔ تو آپ اس کو 24/7 آپ اس کو یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں، فیس بک پہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ مہربانی کر کے آج آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں گا۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔